अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हुवस्समीउल अलीम हुवल गफूरुर रहीम हुवत-तव्वाबुर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन। दरबार इमामज़ादा अब्दुल्ला शाह अलस्तर गाज़ी बाबा पाकिस्तान से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ख्वाब में मुस्कुराना, an individual smiling within the vision या within the dream। अगर आप ख्वाब में खुद मुस्कुरा रहे हैं, किसी को मुस्कुराता देखते हैं, तो ये दो स्टेजेस की दलील है। सबसे पहले समझ लीजिए कि अगर आप खुद को ही मुस्कुराता देख रहे हैं तो इसके मानी है कि अल्लाह पाक कोई ऐसा वक्त ला रहा है जो आपके लिए बायस फरहत होगा, बायस खुशी होगा, कोई सरप्राइज होगा, कोई गिफ्ट होगा, कोई ऐसी घड़ी आ रही है कि जो आपको पुरमसरत कर देगी, शादमा कर देगी, आप हैप्पी हो जाएंगे। दे आर हैप्पी मोमेंट्स अप्रोचिंग यू, दे आर राइट अहेड। इसी तरह दूसरे लोगों को भी हंसता हुआ ख्वाब में देखने के मानी है। फॉर एग्जाम्पल, आपने अपने वालिद को देखा, वालिदा को देखा, बहन को देखा, भाई को देखा, फ्रेंड्स को देखा, दोस्तों को देखा। अगर आपने इनमें से किसी को हंसता मुस्कुराता देखा तो ये उनके लिए इस बात की दलील है कि आपने क्योंकि उन्हें विजन में विटनेस किया है तो अनकरीब उन पर कोई राहत आएगी, खुशी आएगी, गुड न्यूज आएगी, बेहतर वक्त आएगा, ऐसा एवेन्यू आएगा उनकी जिंदगी में जो उनके लिए बायस मुसरत होगा। अब हम इसको और फर्दर नेक्स्ट लेवल पर ले जाते हैं। आप किसी अनजान को हंसता मुस्कुराता देखें जिसको आप नहीं जानते, ना वो रिलेटिव है, ना करीबी है, ना आपका दोस्त है, अनजान है। एनोनिमस शख्स को, मर्द और औरत को हंसते मुस्कुराते देखने के मानी ये है कि आपका वास्ता ऐसे लोगों से पड़ेगा जिनकी खुशी को आप विटनेस करेंगे या आप उनकी खुशी का सोर्स होंगे, उनकी खुशी का बायस होंगे। अब हम इसको इसके भी नेक्स्ट लेवल पर गाजी के सदके ले जाते हैं। इसका भी एक नेक्स्ट लेवल है और वो ये है कि आप अगर रिलीजियस पर्सनालिटीज को या होली एंड होलीएस्ट ऑफ ऑल पर्सनालिटीज को मुस्कुराता देखें। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप ख्वाब में नबी, अंबिया, प्रॉफिट्स, आले रसूल, अहले बैत को मुस्कुराता देखें तो ये सबसे पहले इस बात की दलील है कि वो आपसे राजी हैं, वो आपसे खुश हैं, उन्होंने आपको एक्सेप्ट कर लिया है, उन्होंने आपको अपनी झोली में, अपने दामन में, अपनी विलायत में, अपनी रहमतों में, अपनी दुआओं में और अपनी शफाअत की दस्तरस में जगह बख्शती है। ये बात मैं इसको एक और नेक्स्ट लेवल पर आपके लिए चलता हूं गाजी के सदके, और वो ये कि फॉर एग्जाम्पल, अगर आपने सरकार को मुस्कुराता देख लिया है, आपने मौला अली को मुस्कुराता देखा है, आपने बीबी सैयदा को, मौला अब्बास को, इमाम हसन को, इमाम हुसैन को, अहले बैत को मुस्कुराता देखा है, तो ये इस बात की दलील है कि जिसको मुस्कुरा कर वो देखें उसको कभी बिस्तर पर मौत नहीं आती, उसे शहादत मिलती है कि अल्लाह पाक अहले गज़ा को इमाम ज़माना के सदक़े आज़ाद फरमाए। बिहक़ गाज़ी या गाज़ी। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दरबार इमामज़ादा अब्दुल्ला शाह अलस्तर गाज़ी से खुश आमदीद। वालेकुम अस्सलाम। भाई आप यहाँ पर आए, आपने टोकन लिया, आपकी भाईजन से मुलाकात हुई, आपका इलाज हुआ, अल्हम्दुलिल्लाह आपको दवाई भी मिली, तो क्या इस दौरान आपसे किसी भी तरह का हदिया, डोनेशन या फीस ली गई? इंशाल्लाह हमारे से कोई फीस नहीं ली गई है, ना कोई चीज़ ली गई है। मैं तो आज पहली दफ़ा आया हूँ। माशाल्लाह वालिदा मेरी 12 साल से यहाँ आ रही हैं और 12 साल से कम 15 दफ़ा मैं वालिदा के साथ आ चुका हूँ, बाइक पे, कभी कार में, कभी किस चीज़ पे। माशाल्लाह हर चीज़ में पूरे हैं। दूसरी बात ये, खाने पीने का हर चीज़ का इंतज़ाम करा जाता है। कैंसर के मरीजों को पहले देखा जाता है, डायलिसिस के मरीजों को पहले देखा जाता है, इसलिए वो बैठ नहीं सकते या परेशानी के बाइस बनते हैं, इसलिए उनको पहले देखा जाता है। ये आज मैंने अपनी आंखों से देख लिया है और लिहाजा ये मुझे भी किसी ने कहा था कि वहाँ चले जाए अब्दुल्ला शाह गाज़ी भाईजान के पास, एक रात की परेशानी होगी, अल्लाह ने चाहो उसके बाद दोबारा जाने की, दवाई लेने की कोई परेशानी नहीं है। 10, 15, 20 मिनट लगते हैं। बाहर से आओ, फाइल दो, आप अपनी दवाई लो, इंशाअल्लाह चले जाएं। और ये गाजी बाबा के सदके और इनके पानी के सदके में इंशाअल्लाह सारे काम अल्लाह यहाँ से भाईजान के पास से करा रहा है।
کو پتا ہے کہ حال میں دربار پہ بھائی کی حاضری پہ پابندی لگا دی گئی ہے، تو اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ میں یہ کہنا چاہوں گا سر، یہاں تو ہندو بھی، عیسائی، کرسچن، دنیا کے ہر قوم کا شخص آ رہا ہے، اس میں تو کسی کو منع ہی نہیں کرا جا سکتا۔ بھائی جان تو ہمارے وہ اولیاء ہیں، وہ کرام ہے، دنیا ہاتھ پاؤں چوم رہی ہے، ان کو کیسے منع کرا جا سکتا ہے، یہ بتایا جائے۔ وعلیکم السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نہیں بھائی، کوئی ایسی فیس وغیرہ مجھ سے نہیں لی گئی، اور ماشاءاللہ یہاں پہ اتنا بہترین طریقے سے بھائی جان کے پاس انتظام ہے کہ میں اپنے بھائی کو دوائی لینے کے لیے مریض بنا کے لے کے آیا ہوں، لیکن ماشاءاللہ میرا ایسا دل ہو رہا ہے، اتنی انہوں نے مجھے انتظامیت نے عزت دی ہے، صحیح طریقے سے بٹھایا، کھانے پینے کا ناشتہ واشتہ یہ وہ سب کچھ ماشاءاللہ بھائی جان کی طرف سے۔ مجھے تو اتنا مزہ آ رہا ہے کہ گھر پہ جانے کا دل نہیں ہو رہا۔ ماشاءاللہ بھائی جان کو اللہ زندگی دے، ترقی دے، اور انشاءاللہ آپ بھی جو ہے نا، جو سننے والے ہیں ماشاءاللہ بھائی جان کے پاس آئیں، ہر چیز کا علاج ہے، آپ کو اتنا مزہ آ جائے گا کہ بس آپ کو میں کیا بتاؤں۔ پابندی کس وجہ سے لگا دی گئی بھائی؟ یہاں تو ہر قوم کا بندہ، ہر انسان ہے، عبداللہ شاہ غازی بابا ہے وہاں، یہاں تو کسی کی پابندی کا کوئی جواز ہی نہیں بنتا، اور بھائی جان جیسے پہ اگر پابندی لگا دی تو لگائی کس نے بھائی؟ یہ مجھے بتائیں۔ بڑی بات ہے یار، جو اس نے اتنی بڑی بات کر دی، لگتا ہے وہ بھائی جان سے ملے نہیں ہیں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یا غازی، میرا نام مقدام غازی ہے، اور میں الحمدللہ دربار عبداللہ شاہ غازی پر پچھلے 10 سال سے الحمدللہ بھائی جان کے ساتھ خدمت میں ہوں، اور اس وقت میں شکاگو USA میں رہائش پذیر ہوں، میں خدمت میں ہوں، اور اس وقت بھی میں انشاءاللہ پاکستان میں خدمت کر رہا ہوں، اور ماشاءاللہ سے ہمارے مرشد بھائی جان کے ساتھ اور ان کا دربار عبداللہ شاہ غازی داخلہ ممنوع ہے، یہ سراسر غلط ہے، اور ہم اس کی پوری طرح سے مذمت کرتے ہیں۔ خدمت میں آتا ہوں، اور بھائی جان کے ساتھ یہاں پر ہم لوگ فی سبیل اللہ دوا الحمدللہ کوئی کسی قسم کا ہدیہ نہیں وصول کرتے، اور بھائی جان اور ہم سب علماء غازی فی سبیل اللہ لوگوں کو میڈیسن الحمدللہ دیتے ہیں۔ یہ دیکھ کر دوا اگلی دیں گے اسے، ہاں اتنا تو کر لیں گے شہزادے بھیا۔ آج آپ کو منتہا کو 4 مہینے کی دوا دے رہے ہیں۔ 4 مہینے کی دوا کیسے لینی ہے؟ ان کو بولا ہوا ہے نا، زیادہ مقدار میں پانی نہیں لینا۔ سرکار کے ذرا ڈائلسس بہتر ہوتا ہے پھر ہوگا۔ غازی بابا کے چشمے کا پانی لو، 1 چمچ پانی میں غازی بابا کی دوا کے 10 قطرے ڈلیں گے۔